Assalamu alaikum. Welcome to Psychic Learners Academy by Bia Baloch, and my name is Noreen Fatima. Today we are on the topic cultural influences and gender roles, which is lesson number 17. Okay. कल्चर इन्फ्लुएंसेस एंड जेंडर रोल, इसके टॉपिक से ही समझ में आ रहा है कि कल्चर कैसे इन्फ्लुएंस करता है, कैसे इम्पैक्ट डालता है ऑन जेंडर रोल, यानी कि मेल रोल एंड फीमेल रोल। तो पहला है इसराइली किबुत्ज़िम। इसराइली किबुत्ज़िम एक सेटलमेंट है इसराइल में। तो वहाँ पे क्या होता है, वो ऐसी सोसाइटी है जहाँ पे मेल और फीमेल बिल्कुल भी इक्वल है। एंड कोई भी काम हो, चाहे वो मैकेनिकल वर्क हो या कोई घर के काम हो, दोनों वहाँ मेल भी करते हैं, फीमेल भी करते हैं। इवन बच्चों की जो परवरिश होती है, चाइल्ड रियरिंग प्रैक्टिसेस, वो भी सेम है फॉर द मेल चिल्ड्रन एंड फीमेल चिल्ड्रन। बट कुछ सपोर्टर्स जो कि बायोलॉजिकल पर्सपेक्टिव के थे, उन्होंने ये बात कोट कही थी कि जो वुमेन है किबुत्ज़िम वाले एरिया की, वो ज़्यादा दूर तक अपने बच्चों से नहीं रह पाती थी। तो इससे एक मदरली इंस्टिंक्ट, ममता वाली कैरेक्टरिस्टिक उसमें दिखती है। दैट्स इट, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। इसमें यही बताया गया है कि मैन एंड वुमेन ये बिल्कुल वहाँ पे इक्वल है, एंड उनके काम भी इक्वल है, इक्वल शेयर इन वर्क एंड एवरीथिंग। दे कैन इवन मैन एंड वुमेन दे बोथ परफॉर्म ऑल दी टाइप्स ऑफ टास्क। देन मार्गरेट मीड्स सेक्स एंड टेम्परामेंट इन 3 प्रिमिटिव सोसाइटी। एक इन्वेस्टिगेशन की गई थी किस पे, जेंडर एंड कल्चरल इन्फ्लुएंसेस पे। किसने की थी? मार्गरेट मीड ने की थी, और उसका नाम क्या रखा था? सेक्स एंड टेम्परामेंट इन 3 प्रिमिटिव सोसाइटीज़। तो 3 प्रिमिटिव सोसाइटीज़, 3 डिफरेंट सोसाइटीज़ हैं जिसमें सेक्स एंड टेम्परामेंट से रिलेटेड बात होगी। 19 इसकी डेट लिख लीजिएगा आप लोग, 1935 एंड 1963। तो पहला, और ये सारे जितने सोसाइटीज़ थे ये न्यू गिनिया के थे। ओके, तो इनके ऑब्जर्वेशंस, मार्गरेट के ऑब्जर्वेशन से ये पता चलता है कि कल्चर कैसे इन्फ्लुएंस करता है जेंडर रोल को। ओके, कल्चर कैसे इन्फ्लुएंस करता है किन के रोल को? मेल एंड फीमेल के रोल को। पहला है आरा पेश। आरा पेश में ये था कि जितने भी औरतें थीं, मर्द थी, सबकी फेमिनिन एटीट्यूड थी। सब जेंटल थे, कोऑपरेटिव थे, सपोर्टिव थे, सेंसिटिव थे एक दूसरे को लेकर के। तो सबके एटीट्यूड्स और बिहेवियर बिल्कुल सेम थे। दूसरा है मंडुगोमोर। मंडुगोमोर वो कैनिबल्स थे, हेड हंटर्स थे। मतलब जो लोग हंटिंग करते हैं उनको वो हेड हंटर्स या फिर कैनिबल्स कहते हैं उन्हें। ओके, तो वहाँ मेन और वुमेन के बिल्कुल सिमिलर रोल्स थे, बिल्कुल सेम रोल थे। बट वो थोड़े सेल्फिश भी थे, एग्रेसिव भी थे। तो एक तरह से ये कह सकते हैं कि अगर आरा पेश फेमिनिन इन नेचर थे, फेमिनिन इन एटीट्यूड थे, तो मंडुगोमोर थोड़े मैस्कुलिन इन अप्रोच थे, क्योंकि ये वो थोड़े एग्रेसिव और सेल्फिश भी थे। तीसरा है कैम्बोली। ओके, इसमें जेंडर डिफरेंशिएशन थी, यानी कि ये सबके अलग अलग जेंडर रोल्स थे। मेल के अलग रोल थे, फीमेल के अलग रोल थे। अब इसमें बिल्कुल उल्टा था। जैसे कि प्रेजेंट सोसाइटी में क्या है, मेल डोमिनेंट सोसाइटी है। ओके, बट कैम्बुली सोसाइटी में क्या था, मेल जो थे वो सबमिसिव थे, इमोशनल थे, नर्चरिंग टुवर्ड्स चिल्ड्रन, यानी कि बच्चों की परवरिश करना, बच्चों का ख्याल रखना, जैसे कि आजकल की माएँ होती हैं वो ख्याल रखती हैं बच्चों का। बट उस वक्त उस सोसाइटी में, कैम्बुली सोसाइटी में, ये जो मेल थे वो केयर करते थे बच्चों की, और वुमेन डोमिनेंट होती थी, रेशनल होती थी, वो डिसीजन मेकिंग करती थी, वो स्ट्रॉन्ग उनको कहा जाता था। ओके, तो ये बिल्कुल उल्टा था कैम्बुली में।
آج کل کے پریزنٹ سوسائٹی سے بالکل الٹا تھا. اوکے, تو یہ 3 پریمیٹیو سوسائٹیز ہیں جس میں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ مین وومن کے الگ الگ میسکولین اور فیمنن کیریکٹرسٹکس تھے. Agents of socialization and gender roles, how families, how school, how media, they all influence the gender role. پہلا ہے فیملی. آپ کی فیملی میں ہی دیکھ لیں کہ جو ماں باپ ہوتے ہیں وہ ٹریٹ تو ایک ہی جیسے کرتے ہیں اپنے بیٹی کو یا بیٹے کو, بٹ ٹریٹ کرنے کا طریقہ الگ ہوتا ہے, نیچر آف انٹریکشن الگ ہوتی ہے, بات کرنے کا طریقہ الگ ہوتا ہے. اوکے, ٹریٹ بالکل سیم کرتے ہیں بٹ وہ بات کرنے کا طریقہ, بیہیویئر, انٹریکشن کافی الگ ہوتا ہے. جیسے کہ فادر بچوں کے ساتھ رف پلے کھیلتے ہیں تھوڑے, وہ آؤٹ ڈور گیمز کھیل لیا یہ, پر گرلس کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا ہے. گرلس کے ٹوائز میں بھی ڈفرینس آ جاتی ہے, وہ گھر میں ہی بیٹھ کے کھیلتی ہیں. اوکے, اینڈ جو بڑے ہو جاتے ہیں بچے تو آپ نے دیکھا ہو کہ جو لڑکے ہوتے ہیں ان کو باہر کا کام دیا جاتا ہے کہ فار ایگزامپل آپ پاکستان کا ہی لے لیں, دہی لا دو, یہ لا دو. اوکے, اینڈ بٹ گرلس کا اندر کا کام ہوتا ہے, گھر کے کام ہوتے ہیں, یہ بنا دو, کھانا بنا دو, یا پھر یہ کلیننگ کر دو. اوکے, دین آپ کا اسکول سسٹم, اسکول میں بھی ٹیچرس کی ایٹیٹیوڈ, اسکول کا کریکولم, ایجوکیشن کا سسٹم کافی زیادہ افیکٹ کرتا ہے جینڈر رول کو. ٹیچرس کس طرح ریئیکٹ کرتی ہیں بوائز کے ساتھ, بوائز کو زیادہ پنشمنٹ دے دیتی ہیں, گرلس کو چھوڑ دیتی ہیں, سوچتی ہیں کہ ویک ہیں یا سینسٹیو ہے, ابھی رونے لگ جائے گی تو اس لیے چھوڑ دیتی ہیں. تو یہ بھی انٹریکشن کا بھی ایک طریقے, انٹریکشن کی وجہ سے جینڈر رول پہ کافی افیکٹ ہوتا ہے. ٹیکسٹ بکس میں کافی زیادہ شو کیا جاتا ہے کہ جو مین ہوتے ہیں وہ اچھے پروفیشنل جابس میں ہیں, انہیں اسٹرانگ دکھایا جاتا ہے. جو فیمیلس ہوتی ہیں انہیں ہاؤس ہولڈ جابس کے لیے دکھائے جاتے ہیں پکچرس سے ریلیٹڈ, پکچرس کے تھرو وہ, اور کوئی سیکنڈ ریٹ جاب جیسے کہ نرسنگ یا میڈ, ان سارے جابس کا دکھاتے ہیں, یا پھر کہیں وہ مین کی ہیلپ کر رہی ہوتی ہیں, اسسٹ کر رہی ہوتی ہیں. اوکے, دین وی ہیو میڈیا میں بھی یہ وومن کو اٹریکٹیو, گڈ لکنگ, بٹ اتنا کمپیننٹ نہیں, تھوڑی ہی ویک اس طرح شو کیا جاتا ہے. اوکے, بٹ مین کو اتنا گڈ لکنگ نہیں شو کرتے, بٹ رف شو کرتے ہیں, اسٹرانگ شو کرتے ہیں, کمپیٹنٹ شو کرتے ہیں, سیلف ریلائنٹ یعنی کہ وہ خود پہ ریلائی کر سکتے ہیں, انہیں کسی کی مدد کی ضرورت نہیں, کریجیس ہوتے ہیں, انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, پروفیشنل ہوتے ہیں, اور وہیں وومن کو وہ ڈیپینڈنٹ دکھاتے ہیں. سو دیز آر آل دی فیکٹرز وچ افیکٹ جینڈر رول آن اے لارج اسکیل.